अस्सलाम वालेकुम दोस्तों पछले एपिसोड में हमने देखा था कि बेंदर और समांगर ने उस्मान साहब को पकड़ लिया था और उस्मान साहब और बाकी सिपाहियों को बाहर से में लेके आते हैं और वहाँ पर उस्मान साहब के सिपाहियों को बांध कर उन पर जुल्म करने लगते हैं। लेकिन उस्मान साहब को वो अलग से पिंजरे में डाल देते हैं। मंगोल सिपाही उस्मान साहब के सिपाहियों को बहुत ही बुरी तरह मार रहे थे। फिर बेंदर समांगर को कहता है, तुम उस्मान साहब के सिपाहियों को जितना मार सकते हो मार लो, लेकिन तुम उसकी जान नहीं ले सकते। अगर तुमने ऐसा किया तो तुम वालिदा सुल्तान को हिसाब नहीं दे पाओगे। इस पर समांगर कहता है कि समांगर किसी को भी जवाब नहीं देता और ना ही हिसाब देता है, और खास तौर पर उस्मान समांगर के हाथ में हो तो वो किसी पर भी रहम नहीं करेगा। उसके बाद हम यानी हवेली में देखते हैं कि मलूम खातून कहती है कि वालिदा सुल्तान हमें रोकने के लिए हर कोशिश करने के लिए तक जा सकती है, लेकिन उरान कहता है कि अगर ऐसा है तो फिर हम भी उसका सामना करेंगे। फिर मनून खातून कहती है कि हाँ बिल्कुल ऐसा ही है। खातून कहती है कि हाँ ऐसा ही है, या तो हम मर जाएंगे या तो हम और मजबूत हो जाएंगे, लेकिन बेटा उससे पहले हमें मोहतात रहना होगा। उसके बाद हम देखते हैं कि कुछ ताजिर वहीं पर आ जाते हैं और वो मलून खातून को कहते हैं कि हम लोग बहुत तकलीफ में हैं। मलून खातून कहते हैं कि मुझे बताओ कि क्या बात है। एक और ताजिर कहता है कि कारवां बिल्कुल ही शहर में नहीं आ रहे हैं, पहले तो बिल्कुल कुछ दुनिया के थे, लेकिन अब कोनिया के कारवां भी नहीं आ रहे। इस पर एक और सरदार कहता है कि अगर ऐसा चलता रहा तो हम भूख से ही मर जाएंगे। लेकिन बाला खातून कहती है कि आप लोग हौसला रखें, हम किसी को भी तकलीफ नहीं पहुंचने देंगे। तो मलून कहती है कि मैं इस मामले को खुद ही देखूंगी और कारवां के बारे में पता लगाऊंगी। उसके बाद वो फिर उन्हें वापस दुकानों में भेज देती है और उन्हें कहती है कि आप लोग मेरी खबर का इंतजार करना। उसके बाद हम कोनिया महल में देखते हैं जहाँ पर मंगोल नौकर उस्मान के सिपाही बहुत ही तशद्दुद कर रहे थे। वो इन पर इतना जुल्म करते हैं कि सारे सिपाही बेहोश हो जाते हैं, लेकिन उस्मान साहब कुछ कर नहीं पा रहे थे क्योंकि उन लोगों ने उस्मान साहब को एक पिंजरे में बंद कर दिया था। उसके बाद समांगर का नौकर उस पिंजरे का दरवाज़ा खोल देता है जिसमें उस्मान साहब थे। इस पर समांगर कहता है कि उस्मान, अगर तुम एक और रात जिंदा रहना चाहते हो तो हमसे लड़ाई करो। उस्मान साहब ऐसा ही करते हैं और पिंजरे से बाहर आ जाते हैं, लेकिन उस्मान साहब सिर्फ अकेले थे और मंगोल सिपाही बहुत सारे थे, लेकिन उस्मान साहब फिर भी कहते हैं कि आओ हमला करो। फिर समांगर के सिपाही उस्मान साहब पर हमला कर देते हैं। पहले तो उस्मान साहब भले धीरे से उनका मुकाबला करते हैं, लेकिन क्योंकि वो तादाद में बहुत ज़्यादा थे तो इसलिए वो उस्मान साहब को पकड़ लेते हैं और उन पर तशद्दुद करने लग जाते हैं, लेकिन फिर भी उस्मान साहब हार नहीं मानते। फिर मंगोल सिपाही उस्मान साहब पर तलवारों से हमला करते हैं। करने ही वाले थे कि उसी वक्त सुल्तान आ जाता है और अलाउद्दीन सुल्तान को मनाकर वहाँ पर ले आया था। उसके बाद हमें फ्लैशबैक दिखाया जाता है जहाँ पर उस्मान साहब अलाउद्दीन को बता रहे थे कि सबसे पहले हम सुल्तान मसूद को बचा पाएं, लेकिन हमें अगर ऐसा नहीं कर पाते तो हम फिर ये बताएंगे कि मंगोल सुल्तान मसूद को मारना चाहते हैं और इसी तरह सुल्तान हमारी जान बचाने पर मजबूर हो जाएगा। और यहाँ पर अलाउद्दीन ने अपना फर्ज बहुत ही बखूबी निभाया था और उसने सुल्तान को कायल करके मंगोल के खिलाफ बरका दिया था। फिर हमें एक और फ्लैशबैक दिखाया जाता है जहाँ पर अलाउद्दीन सुल्तान को कहता है कि मुझे पूरी उम्मीद है कि उस्मान साहब ने मंगोलों को सुल्तान मसूद को मारने से रोक दिया होगा, लेकिन समांगर और उनके सिपाहियों ने और घेर लिया होगा। इस पर सुल्तान कहता है कि अलाउद्दीन, मुझे तुम पर भरोसा है, लेकिन मैं फिर भी उस्मान साहब को सुनना चाहूँगा। उसके बाद सुल्तान अपने सिपाहियों को हुक्म देता है कि समांगर को पकड़कर जेल खाने में ले जाओ। फिर उनके सिपाही ऐसा ही करते हैं और फिर सुल्तान उस्मान साहब के पास आके कहता है कि उस्मान साहब ये सब क्या हो रहा है। मान का कहते हैं कि ज़मीनें सुल्तान ये आपकी हैं, इसलिए हमें ये सब कुछ आपसे पूछ कर करना चाहिए था। इन तमाम दुश्मनों के दरमियान मैं इस फितने से हैरान नहीं हूँ। सुल्तान उस्मान साहब को कहते हैं, उस्मान तुम्हें मुझे हर चीज़ का हिसाब देना होगा, तुम मुझे हर चीज़ ही बताओगे। अगर मुझे लगा कि तुम्हारे इरादे सच्चे हैं तो मैं तुम पर रहम करूँगा। फिर सुल्तान कहता है कि सिपाहियों को कि उस्मान साहब और इनके सिपाहियों की मलहम पट्टी करके इन्हें मेरे पास लेके आओ। सुल्तान के जाने के बाद हुसन फकीर उस्मान साहब को कहते हैं कि उस्मान साहब सब कुछ वैसा ही हो रहा है जैसा कि आपका प्लान था। वो हमें जल्दी बता देंगे कि सुल्तान मसूद को कहाँ पर रखा गया है। फिर इस पर उस्मान साहब कहते हैं कि आगे जैसा हम चाहेंगे वैसा ही होगा। फिर उस्मान साहब अपने सिपाहियों से पूछते हैं कि सिपाहियों क्या तुम ठीक हो। जख्मी सिपाहियों में से बुरहान उन्हें कहता है कि हमने इससे बुरे दिन भी देखे हुए उस्मान साहब, हम बिल्कुल ठीक हैं जनाब, अल्लाह का शुक्र है कि हम जिंदा हैं। उस्मान साहब इस पर कहते हैं कि हमें अपने मकसद के लिए जिंदा रहना ही होगा।
بندر یہ جو سب کچھ چپ کر دیکھ رہا تھا وہ جلدی سے وہ حسین کو کہتا ہے کہ یہ خبر والدہ سلطان کو پہنچا دو، انہیں خط میں بتاؤ کہ یہاں کیا ہو رہا ہے۔ اس کے بعد ہم ملون خاتون کو دیکھتے ہیں کہ جو کہ بازار کا دورہ کر رہی تھی۔ وہ عائشہ خاتون کو کہتی ہے کہ مجھے بتاؤ کہ بازار کی کیا صورتحال ہے۔ عائشہ خاتون نے بتاتی ہے کہ کیونکہ کارواں شہر نہیں آ رہا ہے، اس لیے دکانداروں کے دکان میں سامان بہت جلدی ختم ہو جائے گا۔ اس پر اوران کہتا ہے کہ یہ سب کچھ والدہ سلطان کا ہی کام ہے، لوگوں کو کھانے سے محروم کر رہی ہے تاکہ تمام لوگ اس سے ساتھ کھڑے ہو جائیں، اور تمام کارواؤں کو انہی نے ہی روکا ہے۔ جس پر عائشہ خاتون کہتے ہیں کہ اگر ہم کارواں لانے میں ناکام رہے تو تمام لوگ عثمان سلطانہ کی پیروی کریں گے جیسے کہ سردار کر رہے ہیں۔ پھر ملون خاتون آغا تیمور کو تمام کارواؤں پہ نظر رکھنے کو بولتی ہے اور پھر کہتے ہیں کہ ہم ان لوگوں پہ جہنم میں اٹھا دیں گے جو لوگ ہمیں بھوک سے مارنے کی کوشش کریں گے، ہم تمام ہی قبیلوں کو اور شہر سے منتقل کریں گے۔ آغا تیمور کہتا ہے کہ کیا وہ سامان کیا ان سب لوگوں کے لیے کافی ہوگا؟ تو ملون خاتون کہتی ہے کہ جب تک ہم کارواں مسئلہ حل نہیں کر لیتے اس وقت تک کافی ہونا چاہیے، اور یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ تمام قلعوں اور قبیلوں میں سپاہیوں کو بھیجو۔ اس کے بعد ہم عثمان سلطانہ کو دیکھیں گے۔ وہ ایک تاجر سے پوچھتی ہے کہ مال کا کیا ہوا، کیا آپ نے سارا سامان جمع کر لیا ہے پورے شہر کا؟ وہ تاجر کہتا ہے کہ میں نے سارا سامان اکٹھا کر لیا ہے پورے بازار کا، اور ہم آپ کے دیے ہوئے پیسوں سے باقی شہر کا سامان بھی خرید لیں گے، اور اس کے بعد بازار میں بیچنے اور خریدنے کے لیے کچھ بھی نہیں رہے گا۔ پھر والدہ سلطان کہتی ہے کہ آس پاس کی قلعوں اور قبیلوں کا کیا ہوا؟ اس پر وہ تاجر کہتا ہے کہ قبیلوں کا مال ہم نے پہلے ہی خرید لیا تھا، اور رہی قلعوں کی بات تو وہ لوگ اور ان کے سپاہی اس بازاروں کا سارا مال خرید لیں گے قلعوں کے، لیکن یہ والدہ سلطان ہم جمع کہاں پر کریں گے؟ اس پر والدہ سلطان کہتی ہے کہ ہم یہ سارا مال الوف کے علاقے میں ہی جمع کریں گے۔ وہ پوچھتی ہے کہ عوام کا کیا ہوگا، وہ کتنا دنوں تک زندہ رہ سکتی ہے؟ اس پر وہ تاجر کہتا ہے کہ والدہ سلطانہ لوگ بہت پہلے ہی گھبرا چکے ہیں۔ تو والدہ سلطان کہتی ہے کہ ملون خاتون تو بہت ہی پریشان ہو گئی تھی، وہ اتنی پریشان ہو گئی ہوگی کہ چپ چاپ کر کے شہر میرے حوالے کر دے گی۔ اور پھر وہ کہتی ہے کہ جاؤ اب الوف علاقے میں بھی جا کے سارے سامان کو جمع کر لو۔ اور پھر وہ کہتی ہے کہ آؤجی کو کہتی ہے کہ بالا خاتون کو پیغام بھیجو اور اس کو بولو کہ میں تمہارا انتظار کر رہی ہوں۔ دوسری طرف ہم کونیا کے محل میں عثمان صاحب کو دیکھتے ہیں۔ وہ اپنے سپاہیوں کو بتاتے ہیں جیسا ہم نے سوچا تھا ویسا بالکل ہو رہا ہے، لیکن اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اپنا اگلا کام شروع کریں گے۔ میں یہ پہلے سے جانتا تھا کہ سمانگر سلطان علاؤ الدین کو بتائے بغیر مجھے مارنے کی کوشش کرے گا، کیونکہ سلطان مسعود ہر وقت سلطان علاؤ الدین کے تخت کے لیے خطرہ ہے، اس لیے ہم سے زیادہ سلطان علاؤ الدین کو منگولوں پر شک ہے۔ پھر ہم سلطان علاؤ الدین کو دیکھیں گے، وہ جب بہت ہی غصے میں تھا اور وہ کہتا ہے کہ اس غداری کے پیچھے جو بھی ہے اس کا پتہ لگاؤ، میں اس کا سر ہی قلم کروا دوں گا۔ تو وزیر کہتا ہے کہ سلطان مجھے لگتا ہے کہ سب فساد کے پیچھے عثمان صاحب اور ان کے سپاہی ہیں، یہی لوگ مجرم ہیں۔ لیکن اس پر دوسرے فقیر کہتے ہیں کہ ہم تو فتنوں کے خلاف لڑنے آئے ہیں، تو ہم بلا فتنہ کیسے ہو سکتے ہیں؟ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ عثمان صاحب وہاں پر آ جاتے ہیں، اور وہ آنے کے بعد وہاں پر سلطان علاؤ الدین کو السلام علیکم کہتے ہیں، اور پھر سلطان کہتا ہے کہ آپ کی آمد کو خوش آمدید نہیں سمجھا جا سکتا عثمان صاحب، یا تو آپ نے فتنہ کو ختم کیا ہے یا تو آپ خود ہی ایک فتنہ ہو، اور جو حقیقت آپ کی زبان سے سنیں گے۔ اس پر عثمان صاحب کہتے ہیں کہ صدیوں سے ہی کائی قبیلہ اور کونیا والے اتحادی ہیں، اس سے پہلے آپ کے چچا سلطان مسعود کے ساتھ بھی ایسا ہی رہے تھے، اور انشاءاللہ ہم آگے بھی ایسا ہی رہیں گے۔ اور اس پر سلطان کہتا ہے عثمان صاحب کیا آپ اس طرح وضاحت کریں گے؟ کیا آپ ایک نئے سلطان کے سامنے پرانے سلطان کا نام لے رہے ہو؟ عثمان صاحب آپ ایک بہت ہی بے ادب ہو۔ عثمان صاحب اس پہ کہتے ہیں کہ سلطان حضرت بے زبانوں سے ہی ادا کی جاتی ہے، آپ نے مجھ سے کہا کہ میں حقیقت جاننا چاہتے ہیں، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ آپ کے ارد گرد کے لوگ آپ کو جھوٹیاں تسلیاں دیتے ہیں، وہ وہی کہتے ہیں کہ جو آپ سننا چاہتے ہو۔ آپ جس تخت پر بیٹھے ہو اتنا وہ مضبوط تھا کہ کسی پرانے سلطان کے نام لینے سے نہیں لے گا، اور دراصل سمانگر کو قزران نے آپ کی نگرانی کے لیے یہاں پر بھیجا ہے، اور کیا منگول آپ کو سلطان مسعود کو واپس تخت پر لانے کی دھمکی نہیں دیتے؟ اس پر سمانگر کہتا ہے کہ میں سلطان غزنان کا سایہ ہوں اور ایک منگول کمانڈر ہوں، اگر آپ ایسے کسی قبیلے کے سردار کی باتوں میں آ جائیں گی تو پورا کونیا ہی اس کی قیمت ادا کرے گا۔ یعنی وہ سیدھا ہی سلطان کو دھمکی دے رہا تھا۔
सुल्तान इस बात पर बहुत ही गुस्सा हो जाता है और कहता है कि ऐसा कहने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई। लेकिन समांगा कहता है कि सुल्तान आप ये मत भूलो कि हमने ही आपको तख्त पर बिठाया है। इस पर सुल्तान कहता है कि अगर तुमने ऐसा कहा दोबारा कहा तो मैं तुम्हें ज़बान ही कटवा दूंगा। उस्मान साहब का प्लान बिल्कुल कामयाब हो रहा था। फिर उस्मान साहब समांगर को नौकर कह कर भी बुलाते हैं। दोस्तों आज के एपिसोड का इख्तिताम यहीं पर होता है। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब करना मत भूलना। ऐसे ही कोई और पार्ट चाहिए तो कमेंट ज़रूर बताना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।